बस हुण तुसीं लगे करा करो, एक बोतल रखो, एक चिप्सां दा पैकेट, एंजॉय करो चीखा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मेरे आज का जो मौजू है वो आपने मेरे थंबनेल से देख लिया होगा। लख लानत तेरे जम्मन पे। यानी वो मुझे कह रहे हैं कोई मसला नहीं, कहें आपका राइट है। जब आपके बापा जानी मदीने के कुत्ते हैं, जो खुद उन्होंने डिक्लेयर किया हुआ है कि मैं मदीने का कुत्ता हूं, तो हूं तो मैं तो हूं ही ना, मदीने का कुत्ता तो मैं मशहूर हूं, सके मदीना तो मेरा लक़ब है। अहले सुन्नत के मशहूर आलिम दीन है समर अब्बास क़ादरी साहब। अल मारूफ गालियों वाली सरकार, अल मारूफ दो गाड़ियों वाली सरकार और बकरी वाली सरकार। उन्होंने मुनाफिक की निशानी बयान करते हुए एक हदीस पाक को कोट किया और उसका मजमून बयान किया। पिछले दिनों सराहतन रसूलुल्लाह की गुस्ताखी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुद से एक झूठी हदीस बना के मंसूब की, और सिर्फ झूठी नहीं थी, बेहुदा थी, गुस्ताखाना थी, बेहयाई पर मबनी थी, जिस पर मिर्जा छोटू ने जो है उस छोटा मिर्जा ए मैं तुम दसना, मैं छोटा मिर्जा जिसनू तुसी वड्डा मिर्जा कह रहे हो, वो भी तुहाडे बुजुर्गां दी जायज औलाद सी। ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। क्लिप को उठाकर उसको एक गुस्ताखी का रंग देकर के समर अब्बास क़ादरी साहब ने जो वो गुस्ताखी कर दी, वो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल कर दी। और अल्लाह दे बंदो, मैं कीमे वाली मशीन ऑन की है तो मेरी मजबूरी है, मैं जब भी इलाज करूंगा चीखें निकलेंगी। फिर उसके जो मिर्जांडूज हैं जिनका ये काम है, साढ़े एक स्टूडेंट ने पूरे पूरे ग्रां नू नथ पाई है, हाँ पूरे पूरे शहर आग लाई हुई है। बात तो सही है। उन्होंने खूब जो है वो पोस्टर्स बनाई और कहा जी समर अब्बास क़ादरी साहब के ऊपर जो है वो 295C माज़अल्लाह लगनी चाहिए। पाकिस्तान के कानून के तहत इस पे 295C लगती है। हमारे नजदीक ये है कि ये तौबा कर ले तो इंशाल्लाह तौबा कबूल है, लेकिन पाकिस्तान के कानून में ऐसा नहीं है, और ये बड़े खुश हैं इस किस्म के कवानीन पे। ये कादियानियों का तो फ्रंटमैन था ही था, अब ये गुस्ताखान रसूल का फ्रंटमैन भी बन गया है। ये इस बंदे की बदबख्ती है। फरमाते हैं कि ये हर गुस्ताख के साथ जाकर खड़ा हो जाता है, इसका मिशन है गुस्ताखों के साथ खड़े होना। ये मेरा कोई मिशन नहीं है, मैं आप गुस्ताखों के साथ नहीं खड़ा। चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी, थानवी रसूलुल्लाह पार्टी, मैं तुम्हारे साथ नहीं खड़ा हुआ, बिल्कुल मैं अपने नबी के साथ खड़ा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाय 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 इंजीनियर साहब क्या बात है, सुभान अल्लाह। अब मैं आपको बताता हूं कि असल खेल क्या खेला जा रहा है। तवज्जो से आप मेरी बात सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपको मेरी बात समझ में आएगी। हाँ दसो। ये एक बात अपनी ज़हन में रखिएगा कि हम तब तक किसी भी शख्स के बारे में गुफ्तगू नहीं करते जब तक कि उसके ऊपर कोई शरई हुक्म नहीं आ जाता। जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए। इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती, लोग मजाक उड़ाते। आप इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को ही ले लें, जब जब इसने गुस्ताखी की, जब जब इसने अल्लाह रसूल की शान में कोई बकवास की, उलमा ने इसको दलाइल दिए, इसकी गुस्ताखी को साबित किया। सारों ने मिल के किया, जिस तरह गज़वा अज़ाब में सारे काफिर इकट्ठे हो गए, सारे मुफ्ती ये थे मनु दब के आ गए सन, मैं फिर निकल आया, मैं नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं। फिर एट द एंड इसने ये जसारत कर दी कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ लफ्ज़ दज्जाल को मंसूब कर दिया। उन्होंने वही डंक मारा, कहते हैं जी इंजीनियर ने नबी अलैहिस्सलाम को दज्जाल कहा, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, कि 2 अरब ईसाई नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लफ्ज़ दज्जाल कहते हैं। बजाय इसके कि अपनी उस गलती से तौबा करता, इसने अपनी उस गलती को डिफेंड करना शुरू कर दिया, बल्कि अपनी गलती मानने से इनहिराफ कर दिया। चिश्ती रसूलुल्लाह के मानने वाले, शिबली रसूलुल्लाह के मानने वाले और अपने चाचू थानवी रसूलुल्लाह के मानने वाले, अगरचे उसके बारे में ये कुफर का फतवा भी लगा देते हैं, आला हजरत ने भी लगाया फतावा रज़विया में, ये हमें बताएंगे तुम किस ग्राउंड के ऊपर खड़े हुए हो। इन जालिमों ने जो नबी इस्लाम की फेवर में मैंने बात की, रसूलुल्लाह के दुश्मनों को एक्सपोज करते हुए, वो मेरे लिए गाली बना। मसला समर अब्बास क़ादरी साहब की गुस्ताखी का नहीं है, अच्छा मसला उन गुस्ताखान रसूल का है कि जो इनके रिश्तेदार लगते हैं, जिनको सपोर्ट करने के लिए इनको फंडिंग दी जा रही है, इनको हड्डियां डाली जा रही हैं। उठ निकल जाए इधर से। तो अगर तुम मर्द के बच्चे हो, अगर तुम वाकई ही आशिक रसूल हो, तो फिर अब तुम्हारा यह काम बनता है कि मिर्जा के ऊपर भी तुम्हें हर गुस्ताखी के ऊपर अलग से 295C कटानी पड़ेगी। क्यों बे, क्यों क्यों क्यों? सबसे पहले तो आज लफ्ज़ छोकरा के ऊपर मिर्जा ने यह बयान किया कि यहूदी जो थे वो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कहते थे कि ये कल का छोकरा हमें दीन सिखाएगा। यहूद ने कहा, यहूदी जो थे वो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कहते थे कि ये कल का छोकरा हमें दीन सिखाएगा। जदू यहूदिया ने किया था फिर मेरे खाते क्यों बात था? कितने जाहिल हैं ये तो आप बात कर सकते हैं कि बताओ किधर लिखा हुआ है, लेकिन गुस्ताखी कहां से हुई? गुस्ताखी तब होगी जब मैं कहूं बकौल इनके। तो आपको पता है जब भी हम कोई दीनी बात करें, अल्लाह ताला की गैबी मदद हमारे साथ आती है। वो ऐसे आई कि अचानक चंद हफ्ते गुजरे थे, सबसे ज्यादा हंगामा खड़ा किया था बरेलवियों ने, और उनके आलाकार बने हुए थे वहाबी, गले फाड़ने वाले, मशहूर नाश्ते वाली सरकार। ओ आप है वो? हाँ जी। ओ तेरे
وہ ہر جمعے میں نا یہ جملہ ریپیٹ کرتا تھا, معاذ اللہ. اچھا انہوں یہ بھی نہیں پتا اے معاذ اللہ نہیں ہوتا, معاذ اللہ ہوتا ہے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اللہ کی غیبی مدد کیسے آئی کہ وہابیوں کا سب سے بڑا مولوی جو تمام رمضان نشریات میں تمام چینلز پہ بیٹھتا ہے, دنیا میں آنے والے ہر پیغمبر کے ساتھ اس کی قوم نے جو پہلا اعتراض کیا بنیادی وہ یہی تھا کہ ہمارے باپ دادا پاگل تھے, انہوں نے کیا داڑیاں دھوپ میں سفید کی تھی, کیا ان کو کچھ پتہ نہیں تھا, یہ کل کا چھوکرا آ کر ہمیں یہ سمجھانے لگا ہے دین, یہ کل کا چھوکرا آ کر ہمیں یہ سمجھانے لگا ہے دین. ہائے ہائے 1,24,000 انبیاء انہوں نے چھوکرا کیا, اس کے اوپر کسی نے 295C نہیں کٹوائی, نہ اپنے نے اور گلا پھاڑ دا جائے. یہ بھی میں نے ایک پیش کیا, اب دوسری کی طرف آ جائیں. اچھا, مرزا نے توحید کی آڑ لیتے ہوئے, توحید بیان کرتے ہوئے یہ سٹیٹمنٹ دی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کوئی ولی, کوئی پیغمبر, کوئی فرشتہ, شاہی کوئی نہیں. نہیں کیا میں کیا میں نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں, میں کیا ہوں سمجھ لگی ہے. حتیٰ کہ کوئی اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتا اللہ کے سامنے, اگرچہ وہ کوئی عام انسان ہو یا کوئی پیغمبر ہو. اور پھر اس کے ساتھ پھر ایڈ کرتے ہیں یہ نبی کو تانا دے رہا ہے. یہ تو بات ہی کچھ اور ہوئی تھی. یہ میں بات کر رہا تھا کہ یہ کہتے ہیں جی فلاں بابے نے جو ہے وہ سمندر روکا ہوا ہے, تو میں نے کہا تھا کوئی بڑے سے بڑا بابا ہو یا کوئی پیغمبر ہی کیوں نہ ہو, کوئی شخص اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتا. حتیٰ کہ کوئی اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتا اللہ کے سامنے, اگرچہ وہ کوئی عام انسان ہو یا کوئی پیغمبر. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کفر ہے جملہ, تو ٹھیک ہے, پھر آپ اس جملے کو الٹ کریں کہ بڑے بزرگ بھی اور بڑے نبی بھی بغیر اللہ کی مرضی کے اپنا پیشاب روک سکتے ہیں, تو یہ کہیں انشاءاللہ جاتے ہوئے کفر کا فتویٰ آپ کو دے دیں گے. جی لگائیں گے اس کے اوپر آپ 295 یا نہیں؟ نہیں. ہونے پتہ لگ جانا کہ نیک عاشق رسول ہو تسی. پھر آگے چلیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرف اس نے جھوٹ منسوب کیا کہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ اے بندے تو 60 سال کی زندگی مجھے دے دے, میں تجھے ایک منی گاڈ بنا دوں گا. رکو ذرا صبر کرو, اچھا بتاتے ہیں. تو یہ میں نے کہا تھا جنت میں جب آپ جائیں گے تو آپ کی یہ خواہش پوری ہو جائے گی, جو صحیح مسلم میں حدیث ہے, جنتیوں مبارک ہو, آج کے بعد تمہیں موت نہیں آئے گی, ہمیشہ زندہ رہو گے, ہمیشہ جوان رہو گے, کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا, کبھی بدحال نہیں ہوگے, ہمیشہ خوشحال رہو گے, اور کبھی اللہ تم سے ناراض نہیں ہوگا. اور قرآن میں جگہ جگہ آیا کہ جنت میں ہر وہ چیز ملے گی جو تم خواہش کرو گے, وہ چیز تمہارے سامنے ہوگی. کن فیکون بھی ہو گیا اور ہمیشہ کی زندگی بھی مل گئی. یہ پوری تمہید بنانے کے بعد میں نے ایک جملہ بولا تھا, گویا کہ, اور یہ کس کانٹیکسٹ میں نے بات کی تھی کہ ہم اپنے رب سے کیوں محبت کریں, اس رب سے جس نے ہماری مرضی کے بغیر ہمیں پیدا کر کے اتنے بڑے امتحان میں ڈال دیا کہ ہمیشہ کی ناکامیاں ہیں یا کامیابیاں ہیں. میں اس سے ڈر کے زندگی تو گزار سکتا ہوں کہ مارا گیا, عشق نہیں کر سکتا. کس طرح عشق کروں, مارا گیا. تو محبت کا جذبہ میرے اندر کس صورت میں آئے گا کہ اگر میں یہ کانسیپٹ رکھوں کہ اللہ اکیلا تھا, اس نے اپنی خدائی میں کسی کو شریک نہیں کیا, لیکن یہ اس کا احسان ہے مجھ پہ کہ چند سالوں کی زندگی کے عوض مجھے وہ ہمیشہ کی جنت میں زندگی دینے والا ہے, جس میں کن فیکون کی کوالٹی مجھے مل جائے گی, ہمیشہ کی زندگی مجھے مل جائے گی. گویا کہ میری ایک جو خواہش تھی, اس اللہ سے میں کیوں نہ محبت کروں کہ جس نے اپنی خدائی میں مجھے اس اعتبار سے شامل کیا, اور اس میں نے جملہ بولا کہ خالق اور مخلوق کا فرق ہے اس اعتبار سے. یا جنت میں وائی فائی ہوگا, سب کچھ ہوگا بھائی. کسی آدمی کے وہم و گمان میں بھی وہ چیزیں نہیں گزری جو اللہ اسے جنت میں دے گا. بھیا سب کی اپنی اپنی چھوٹی چھوٹی خدائیاں ہوں گی, اب اس سے زیادہ کیا چاہیے. بھیا سب کی اپنی اپنی چھوٹی چھوٹی خدائیاں ہوں گی, اب اس سے زیادہ کیا چاہیے. لیکن کوالٹیز میں میرا دل باغ باغ ہو جاتا ہے جب میں سوچتا ہوں کہ اللہ تو اکیلا تھا, وہ تو کسی کا محتاج نہیں ہے, لیکن اس نے کہا آؤ میں شیئر کرتا ہوں, ہمیشہ کی زندگی بھی تمہیں دیتا ہوں اور کن فیکون بھی تمہیں دیتا ہوں. اب میرے دل میں اس کے لیے جذبہ پیدا ہوتا ہے, واہ میں تو کچھ بھی نہیں تھا, پیدا کیا اور مجھے ساتھ شامل کر لیا, تو بھی ہمیشہ رہے گا, تیرا بھی آرڈر چلے گا. تو ایسے رب سے میں پیار کیوں نہ کروں. تو اس پہ میں نے جملہ بولا تھا گویا کہ منی گاڈ انسان بن گیا, اور میں نے ساتھ جملہ بولا تھا خالق اور مخلوق کا فرق رہے گا. سمجھ رہے ہو. تو یہ اس کا مکروہ چہرہ جو میں نے آپ کے سامنے ایکسپوز کیا ہے. جتنے بھی نوجوان مجھے سن رہے ہیں, میں یہ اتنا ہی کہوں گا کہ اپنا ایمان اس سے بچائیں. سمجھ میں آیا کیا؟ نہیں. وہ شوق تو بڑھ گیا. ہاں بھائی, کیسی لگی, آگے سواد.